बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं जावेद इकबाल और आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ वॉच। इस प्रोग्राम में हम नाज़रीन बात करते हैं दिन भर के अहम वाक़यात और दिन भर की अहम खबरों पर तबसरा लेते हैं अपने माहिरीन से। अपने आज के प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। एक इंतहाई अहम पेशरफ्त हुई है जिसमें वज़ीर मुमलिकत बराए पोर्ट्स एंड शिपिंग नबील गबोल ने अपनी वजारत से इस्तीफ़ा दे दिया है। दूसरी जानिब हुकूमत की जानिब से मुख्तलिफ सियासी जमातों के साथ राब्तों का सिलसिला जारी है। खुसूसी तौर पर जो हुकूमत की माशी टीम है वो इस वक्त मुख्तलिफ सियासी जमातों से मिल रही है। गुज़िश्ता रोज़ हुकूमत की जो माशी टीम थी उसने ब्रीफिंग दी अवामी नेशनल पार्टी और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट को। फिर उसके बाद उनकी मुलाकात हुई मुस्लिम लीग नून की कमेटी से भी, और आज हुकूमत की माशी टीम की मुलाकात हुई है पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ की जो माशी टीम थी, चौधरी शुजात हुसैन और मुशाहिद हुसैन सैयद की ज़ेर सदारत जो टीम मिली। आज तफसील से यह मुलाकात जारी रही और मुस्लिम लीग काफ ने अपने एजेंडे से और अपने नुकात से भी हुकूमत को आगाह किया है। जिन अहम नुकात को उठाया गया है मुस्लिम लीग काफ का 5 नुकाती एजेंडा, उसमें जो पहली जो बात की गई है उसमें कहा गया है कि महंगाई को ख़त्म किया जाए और मुल्क में अमन व अमान की सूरत हाल को बेहतर बनाया जाए। इसके साथ साथ जो दूसरा नुक्ता उठाया गया है, अहम तरीन नुक्ता, उसमें कहा गया है कि बलोचिस्तान और कराची में फौरी तौर पर जो टारगेट किलिंग का सिलसिला जारी है, हुकूमत टारगेट किलिंग को भी रोके। इसके साथ साथ मुस्लिम लीग काफ की जानिब से जो एक और अहम नुक्ता उठाया गया है, तीसरा अहम नुक्ता, उसमें कहा गया है कि दुश्मनी और इंतकाम की सियासत का खात्मा किया जाए। मुल्क से दुश्मनी और इंतकाम की सियासत का खात्मा किया जाए। चौथा नुक्ता जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ ने हुकूमत के साथ उठाया है उसमें कहा गया है कि बाहर से जो पैसा है, जो कि पाकिस्तानी लीडरों का या हुक्मरानों का जो पैसा बाहर है, उसे फौरी तौर पर मुल्क वापस लाया जाए, यानी कौमी दौलत को फौरी तौर पर मुल्क वापस लाया जाए। पांचवां जो नुक्ता उठाया गया है पाकिस्तान मुस्लिम लीग की जानिब से, उसमें इस बात की वजाहत की गई है कि 1985 से माफ कराए गए जो कर्जे हैं उन अफराद की लिस्ट जारी कर दी जाए। ये बात अब मुस्लिम लीग काफ ने वाजे कर दी है कि 1985 से जो माफ कराए गए कर्जों की लिस्ट है उसे जारी किया जाए, उसकी लिस्ट जो है वो फौरी तौर पर छापी जाए और कौमी दौलत जो मुल्क से बाहर गई है उसे भी फौरी तौर पर वापस लाया जाए। अहम तरीन नुकात हैं जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ ने हुकूमत के साथ उठाए हैं। हुकूमत की जानिब से क्या रद्द अमल सामने आया है और मुस्लिम लीग काफ क्या सोचती है, इन तमाम मामलात पर बात करने के लिए आज हमें ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के सरबराह जनाब चौधरी शुजात हुसैन ने। बहुत बहुत शुक्रिया चौधरी साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। आप फरमाइएगा, 5 नुकात आपने भी उठाए हैं, आपको क्या लगा कि हुकूमत कितनी संजीदा है इन मामलात पर आपके साथ? हुकूमत मुझे तो संजीदा नजर आ रही थी। फिनांस मिनिस्टर साहब ने बड़ी तफसील के साथ अपना मौका बयान किया है, क्योंकि है तो फिक्रमंदी वाली बात तो है। आज तो उन्होंने काफ़ी चीज़ें बताई हैं कि ये चीज़ें जो हैं जैसे हमारी अगला बजट बनाना भी शायद बड़ा मुश्किल पेश आ जाए। लेकिन बहरहाल जहाँ तक मुल्क की आवाम का तल्लक है, लोगों का तल्लक है, महंगाई का तल्लक है, बेरोजगारी का तल्लक है, लॉ एंड ऑर्डर का तल्लक है, इसलिए तो हम सब उनका साथ देने को तैयार हैं, लेकिन अपोजिशन में रहते हुए। अच्छा चौधरी साहब, इसमें अहम बात यह है कि अब ऐसा आपको लग रहा है कि हुकूमत को सियासी खतरा नहीं है बल्कि माशी खतरा बहुत ज्यादा है, या फिर आप ये भी कहेंगे कि अगर माशी खतरा रहेगा तो फिर सियासी खतरा भी रहेगा? ज्यादा इस वक्त माशी खतरा लाख हो गया, लेकिन उसमें सियासत तो फिर आ जाती है ना जी। सियासी हालात ठीक होंगे तो माशी इकॉनमी भी ठीक होगी ना। इकॉनमी का बड़ा फिक्रमंदी जाहिर होनी शुरू हो चुकी है। अच्छा चौधरी साहब, अब्दुल हफीज शेख साहब कहते हैं कि RGST पर उन्हें आपकी हिमायत चाहिए, यानी मुस्लिम लीग काफ की हिमायत चाहिए। आपने तो जाहिर है इस पर अपना रद्द अमल पहले भी बताया है और आपने इसके खिलाफ ही जाहिर है रद्द अमल दिया है। ऐसी पर्टिकुलर बात तो नहीं हुई, लेकिन ओवरऑल बात हुई है, लेकिन खास तौर के ऊपर इसके मतलब तो खास बात नहीं हुई। अच्छा चौधरी साहब, आपको क्या लग रहा है इस वक्त हल क्या नजर आ रहा है जो मौजूदा सूरत हाल है? क्योंकि जो माशी सूरत हाल है वो इंतहाई खौफनाक से खौफनाक होती चली जा रही है। क्या हम बहुत आगे चले गए हैं, उस सूरत हाल पे वापस पहुंच पाएंगे? कोई हल नजर आ रहा है आपको? इसमें 2 चीजें है ना, एक तो ये है कि सूरत हाल को दुरुस्त करना, दूसरा ये है कि जो गलत चीजें हो रही है उनको रोका जाए। अब ये इल्जाम तराशी एक दूसरे के ऊपर, ये सारी अखबार तो इसलिए भरी होती है, टेलीविजन इसमें सारा वक्त सर्व कर देता है। एक दूसरे पे इल्जाम लगाना, तुमने कर्जा माफ कराया, तुमने कर्जा ले लिया,
تم نے قرضہ باہر بھیج دیا. تو ہم نے تو اس کا کام ہی ختم کر دیا. ہم نے کہا کہ جس نے قرضہ لیا ہے اس کا نام کل نشر کر دے, اور جس نے پیسے باہر لے گیا ہے وہ پیسے واپس لے آئے, اسے امیونٹی بھی دی جائے گی اور لیگل کوریج بھی دیا جائے گا. ہم نے تو بڑی اچھی تجاویز دی ہیں, اور اس کے علاوہ باقی بھی ہم نے کے متعلق کہا ہے, لا اینڈ آرڈر کے متعلق کہا ہے, فارن پالیسی کے متعلق کہا ہے. صاحب یہ کراچی اور بلوچستان کی صورتحال پہ آپ نے بڑی تفصیل سے بات کی ہے. ظاہر ہے کہ دونوں جگہ ٹارگٹ کلنگ کا سلسلہ جاری ہے, معصوم شہری مارے جاتے ہیں. اس کا کیا حل آپ نے دیا ہے کہ کیسے اس کو ٹھیک کیا جائے؟ دیکھیے ہم تو پوری مدد کرنے کو تیار ہیں ان چیزوں کے سلسلے میں, لیکن اب گورنمنٹ حفیظ شیخ صاحب تو لگتے تھے وہ کرنا چاہتے ہیں, لیکن باقی پتہ نہیں ان کی کتنی چلتی ہے کتنی نہیں چلتی ہے, اس کا تو ہمیں نہیں پتا. اچھا چوہدری صاحب, اس میں ایک اہم جو معاملہ ہے وہ ظاہر ہے کہ جو مختلف ادارے ہیں, جو سرکاری ادارے ہیں, اس میں جو کرپشن کے معاملات ہیں وہ بہت زیادہ ہیں. آپ کو کہیں لگا کہ جب یہ بات ہو رہی تھی تو حکومت اس بات میں بھی سنجیدہ دکھائی دیتی ہے کہ جو جن اداروں میں کرپشن ہے وہ ظاہر ہے اسے بھی روکنا تو انتہائی ضروری ہے؟ وہ بھی ہم نے پوائنٹ آؤٹ کیے تھے, لیکن آپ کہتے ہیں نیکسٹ میٹنگ میں ہم آپ کو اپنے جو ایجنڈا پیش کیا ہے اس میں نیکسٹ میٹنگ میں ہم آپ کو جواب دیں گے. اب دیکھیں وہ کیا جواب دیتے ہیں. چوہدری صاحب, اس ملک میں ظاہر ہے افرادی قوت بھی ہے, قدرتی وسائل بھی ہیں. جو اصل مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ اچھی طرز حکمرانی, یہ ایک بہت بڑا مسئلہ ہے. آپ کو لگتا ہے کہ کبھی ہم اچھی طرز حکمرانی کا جو خواب ہے ہمارا اس کی تعبیر ہوتے ہم دیکھ پائیں گے؟ انشاءاللہ دیکھیں گے جی, فکر نہ کیجیے. پنجاب کی سیاست کو کس طرح سے آپ دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ ظاہر ہے سردار لطیف کھوسہ اور مسلم لیگ نون کے درمیان اب جو ملاقات ہوئی ہے ان کے قائدین کے درمیان, آپ کو لگ رہا ہے کہ پنجاب کی سیاست اب جو اس میں ایک ہلچل تھی وہ ٹھہر پائے گی, یا پھر یہ ایک وقتی سا رشتہ لگ رہا ہے آپ کو؟ نہیں, وہ تو ہم پہلے دن سے کہہ رہے ہیں کہ یہ نون والوں نے اسی طرح پہ کام کرنا ہے, اسی طرح پہ چلتے رہیں گے, کوئی ایسی بات نہیں ہے. وہ نکالنے کی کوشش بھی کریں گے نا پیپل پارٹی والے, پیپل پارٹی کو یہ نکالنے کی کوشش بھی کریں گے, تو نہ انہوں نے نکلنا نہ انہوں نے جانا. جی اچھا چوہدری صاحب, آپ کا بھی ظاہر ہے آپ کی جماعت کا بھی مختلف سیاسی جماعتوں سے رابطے ہیں, پچھلے دنوں کافی جماعتوں سے آپ کے رابطے ہوئے ہیں. جی ہمارا تو رابطہ جب سارے سب کے ساتھ ہی ہماری تو بات چیت چلتی رہتی ہے. یہ تمام کس قسم کا رد عمل آپ کو مل رہا ہے سیاسی جماعتوں سے؟ یہ تمام جماعتیں محبت لوگ ہیں وہ فکر مند تو ہیں, اس میں تو کوئی شک نہیں ہے. فکر مندی تو ہے سب کو, ہم محاربت کے طور پر تو نہیں کرنا چاہتے. چوہدری صاحب, اس میں اہم بات یہ ہے کہ ظاہر ہے سیاست تو ہوتی رہتی ہے, لیکن جو عوام ہیں ان کے مسائل تو اپنی جگہ پہ ہیں. ہمیں ظاہر ہے کہ حکمرانوں کو اب اس جانب بھی توجہ دینی ہوگی کہ جو عوامی مسائل ہیں وہ اس کی جانب بھی کوئی توجہ دے. حکومت کو میں تو کہتا ہوں یہ پیسہ واپس آ جائے تو اس سے بڑھ کر میرا خیال ہے 2 بجٹ کے پیسے واپس آ جائیں گے, بہت فرق پڑ جائے گا. پیسے کی ضرورت ہے, پیسہ کوئی ملک میں اور دینے کو کوئی تیار نہیں ہے. سب سے جو افسوسناک بات یہ ہے کہ کوئی ملک دینے کو تیار ہی نہیں ہے پیسے. اور اس کی ظاہر ہے وجہ چوہدری صاحب یہی ہے کہ جو پہلے امداد آئی وہ ظاہر ہے کہ مختلف جو معاملات تھے ان میں کرپشن کی نظر ہو گئی, اسی وجہ سے ممالک جو ہیں وہ اعتماد کرنے کو تیار نہیں ہیں. کریڈیبلٹی نہیں ہے اور اعتبار نہیں ہے کسی کو, اور نہ وہ دینے کو تیار ہیں, اور باقی دوسرے معاملات کئی چل رہے ہیں. بہت بہت شکریہ جناب چوہدری شجاعت حسین, پاکستان مسلم لیگ ق کے سربراہ سے گفتگو کر رہے تھے, اور ان کا کہنا تھا کہ انہوں نے اپنا 5 نکاتی ایجنڈا دے دیا ہے اور اب حکومت کا یہ فرض ہے کہ وہ اپنے معاملات کو درست کر لے. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ امداد اسی لیے نہیں آ رہی, اکنامک اسسٹنس اسی لیے نہیں آ رہی کہ جو اس سے پہلے جو پیسہ آیا وہ کرپشن کی نظر ہو گیا. معاملات کو ٹھیک کرنا ہوگا, اپنے آپ پر اعتماد بھی بڑھانا ہوگا. وقت ہوا چاہتا ہے ایک بریک کا, اور بریک کے بعد ہمارے اس پروگرام کا سلسلہ جاری رہے گا.